أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله. माशाल्लाह ये थे हाफिज मोहम्मद अली जो कि माशाल्लाह बड़ी प्यारी आवाज़ के अंदर अल्लाह दी लारायत किताब की तलावत कर रहे थे। देह माशर दे ताई राय अकदस, देह माशर दे ताई राय अकदस फरमान पढ़िंदा रसी जड़ा कुल कायनात तो अफजल है इंसान पढ़िंदा रसी ते होया जो शब्बीर दा करबल विच
दुख विच राजी